बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदालती कार्रवाई के अंदर एक मुकदमा में दोनों फरीक हैं, मदई पार्टी और मुखालिफ पार्टी, दोनों को यकसा मौका दिया जाता है कि वो अपने अपने मौक़िफ़ की तायीद में ज़बानी या दस्तावेज़ी शहादत पेश करें, और ये प्रज्यूम किया जाता है कि हर फरीक का गवाह उस फरीक के मौक़िफ़ की तायीद करेगा, उसके मौक़िफ़ को करैबोरेट करेगा, और उसके मौक़िफ़ जो उसका स्टांस है उस शहादत में जो अपने फरीक की तायीद में वो गवाही दे रहा है, उसके मौक़िफ़ की तायीद को परखने के लिए मुखालिफ फरीक के पास हक है कि वो उसका क्रॉस एग्जामिनेशन करे। लेकिन बाज़ औक़ात किसी फरीक का गवाह अपने फरीक के मौक़िफ़ की तायीद करने की बजाय मुखालिफ फरीक के मौक़िफ़ की तायीद करने लग जाता है, या बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि किसी फरीक का गवाह इस तरह से अपना एग्जामिनेशन इन चीफ कलमबंद करवाता है कि मुखालिफ फरीक के मौक़िफ़ की तायीद होने लगती है, या इस तरह से बयान करवाता है कि मुखालिफ फरीक के मौक़िफ़ की तायीद होने लगती है, या अपने फरीक के मौक़िफ़ की कंट्राडिक्शन होने लगती है। देन ऐसा गवाह मुखालिफ गवाह, जिसको हॉस्टाइल विटनेस कहते हैं, मगर किसी भी गवाह को उसकी इस मुखालफाना जो अमल उसने किया है, अपनी ही पार्टी के ख़िलाफ़ गवाही दे रहा है, अपनी ही पार्टी के मौक़िफ़ की तायीद करने की बजाय अपनी ही पार्टी के मौक़िफ़ को नुकसान पहुँचाने आ गया है, और मुखालिफ पार्टी के मौक़िफ़ की तायीद कर रहा है, अपने ही दोस्तों के ख़िलाफ़ आ गया है, अपनी ही पार्टी के ख़िलाफ़ हो गया है। अब किसी भी गवाह को उसकी इस मुखालफाना अमल पर बग़ैर अदालत की इजाज़त के हॉस्टाइल करार नहीं दिया जा सकता, अदालत से इजाज़त लेनी पड़ेगी। याद रखिएगा कि जुडिशल प्रोसीडिंग्स के अंदर अदालतें हमेशा से ये क़यास करती हैं कि हर फरीक अपने मौक़िफ़ की तायीद में गवाह लेके आता है, और हर गवाह अपने फरीक जिसके लिए वो गवाही देने आया है उसके मौक़िफ़ की तायीद करेगा, क्योंकि मुतल्लिका फरीक हमेशा उन अफराद को ही बतौर गवाह अदालत में पेश करता है जो उसको ज़्यादा जिनके ऊपर एतबार होता है। मगर बाज़ औक़ात गवाह जो है अपनी लाया हो, जिस पार्टी ने उसको अपने मौक़िफ़ की तायीद के लिए गवाही के लिए लाया है, उसी फरीक के एतमाद को ठेस पहुँचाता है, और उसका ये अमल ही उसके किरदार को मशकूक कर देता है। और ऐसे गवाह से निपटने के लिए कानून शहादत के अंदर आर्टिकल 150 कानून शहादत आर्डर 1984 हमारी इस हवाले से हेल्प आउट कर रहा है। अदालतों को ये इख्तियार दिया गया है कि ऐसे गवाहान को हॉस्टाइल विटनेस मुनहर्रफ गवाह करार देकर फरीक को ऐसे ख़तरनाक गवाह से निजात दिलाई जा सके, और कानून हॉस्टाइल विटनेस की विरासती को गैर मोतबर करने के लिए इसी फरीक को, जिसके जो लेके तो अपनी तायीद में आया है इस गवाह को, लेकिन उसी के मौक़िफ़ की तरदीद कर दी, मुखालिफ पार्टी की तायीद कर दी। अब वो बेचारा फंस गया है, खुद से लेके आ गया है, लेकिन अपने लाए हुई पार्टी के ही मुखालिफ वो दे रहा है, तो उसके उस बयान को गैर मोतबर करने के लिए इसी फरीक को क्रॉस एग्जामिनेशन का हक जो है वो दे दिया गया है, ताकि उस जो झूठ बोल रहा है, वो जो पार्टी उसको अपनी गवाही के लिए लाई है उसी पार्टी के ख़िलाफ़ गवाही दे रहा है, तो उसका झूठ का पोल खुल सके। ये बात इंटरप्रेट हुई है, बीसियों की इस्लाह इसमें है। आर्टिकल 150 को लास्ट में पड़ेगा कानून शहादत आर्डर 1984 को। उसके अलावा 2003 SCMR पेज 1374 इस हवाले से इसी बात को इंटरप्रेट कर रहा है। 1984 SCMR पेज 560 इस बात को इंटरप्रेट करता है। याद रखिएगा कि जब किसी डॉक्यूमेंट का
मार्जिनल विटनेस हॉस्टाइल हो जाए। मार्जिनल विटनेस किसी डॉक्यूमेंट में काबिल एतमाद लोगों को रखा जाता है, जिन पे एतमाद होता है कि ये सारी ट्रांजैक्शन की रिटर्न जो है इसके सामने हो रही है, पेमेंट इसके सामने हो रही है। अगर हॉस्टाइल हो जाए देन दूसरा मार्जिनल विटनेस जो है उसकी जगह पे पेश किया जा सकता है। ये बात इंटरप्रेट भी हुई है PLD 2003 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पेज है 676 के अंदर। मुकदमे के हर फरीक का यह हक है कि वो अपने मौक़िफ़ को दुरुस्त और सच साबित करने के लिए अदालत में अपनी मर्जी का गवाह लाए, और इन गवाहों के बारे में ये प्रज्यूम किया जाता है कि ये गवाह जिस फरीक ने पेश किए हैं उसी के हक में, उसी की बयान की, उसी के मौक़िफ़ की बयान की तायीद में गवाही देंगे। बाज़-औक़ात जब गवाह हॉस्टाइल हो जाता है, अपने पेश करने वाले फरीक के मौक़िफ़ के खिलाफ चला जाता है और उसके मौक़िफ़ को साबित करने की बजाय मुखालिफ फरीक के मौक़िफ़ को साबित कर रहा होता है, कहीं से ग्रेटिफिकेशन हो गई है, कोई ऐसा दबाव उसके ऊपर आ जाता है, ऐसी सूरत में आर्टिकल 150 कानून शहादत आर्डर 1984 गवाह पेश करने वाले फरीक को ये हक देता है कि वो अदालत से इन गवाहों को अदालत की इजाज़त के साथ मुनहरफ करार दिलवाए, और गवाह को मुनहरफ करार दिलवाने के बाद उस पर जिरा करके उसके बयान को गैर मोतबर करार दिलवाए। यह हक गवाह को पेश करने वाले को इसलिए दिया जाता है क्योंकि अमूमन तौर पर लीगल प्रिजम्पशंस तो यही हैं जुडिशल प्रोसीडिंग्स के अंदर कि कोई फरीक किसी गवाह को इसलिए पेश नहीं करता कि वो उसके मौक़िफ़ की तरदीद में बयान देगा, वो तो बेचारा अपने मौक़िफ़ की तायीद में बयान दिलवाने के लिए उसको लेके आता है। तो किसी ऐसे गवाह जो उसके ख़िलाफ़ बयान देने का दे जाता है तो ये आम तौर पर प्रजम्पशन यही होती है कि मुखालिफ फरीक ने इस तक रसाई हासिल कर ली है, इसको कोई ग्रेटिफिकेशन दी है, कोई इस पे दबाव डाला है, और हॉस्टाइल उसको करार दे के अदालत के पास इख्तियार है कि उसको हॉस्टाइल करार दे, और उसी फरीक को जिसने उस गवाह को पेश किया है बेचारा धोखा खा गया है, गवाह मुकर गया है, मुनहरफ हो गया है, तो आर्टिकल 150 कहता है कि वो वही पार्टी जो गवाह पेश कर रही थी अब वो उसके बयान के ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन करके उसके उस बयान को गैर मोतबर करार दिलवा दे। ये बात लॉ ऑफ एविडेंस में इंटरप्रेट हुई थी, और उसके बाद लॉ ऑफ एविडेंस 1872 की सेम डिट्टो कॉपी कानून शहादत आर्डर 1984 में रिपीट की गई, और उसकी इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहली दफ़ा जब इंटरप्रिटेशन आई थी उसके बाद ये कानून शहादत आर्डर में 1985 में, 1996 में, 2017 तक यही इंटरप्रिटेशन रही है, और सुप्रीम कोर्ट हॉस्टाइल विटनेस के हवाले से जो प्रिंसिपल्स ड्रा करती है वो इसी में डिस्कस किए गए, और उन्हीं को बाद में रिपीट किया गया। ज़रूर पढ़ने वाली एक साइटेशन है PLD 1969 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पेज 127 जो है वो इस बात को वाज़ेह कर रही है। अब याद रखिएगा कि किसी गवाह का अपने फरीक के ही खिलाफ गवाही देना जो है अदालत आज खुद नोटिस नहीं लेती, बल्कि जिस फरीक ने गवाह को पेश किया है अगर वो ये समझे कि उसका गवाह उसके मफाद के बरअक्स जा रहा है, उसकी ज़िम्मेदारी बन जाती है कि वो फरीक जो उस गवाह को पेश कर रहा था वो अदालत के नोटिस में लेके आएगा, अदालत से इस बात की प्रेयर करेगा कि वो ये बंदा जो मैं अपने मौक़िफ़ की तायीद में लेके आया था ये तो मुनहरफ हो गया है, दूसरी पार्टी के साथ मिल गया है, उसको मुनहरफ करार दिया जाए। अदालत उसको मुनहरफ करार देती है, जिस पर हालात व वाक़यात देखकर अदालत उस गवाह को मुनहरफ गवाह हॉस्टाइल विटनेस डिक्लेयर करती है, और उसी फरीक को क्रॉस एग्जामिनेशन का मौका देती है कि उसके बयान को गैर मोतबर करार दे दे, क्योंकि गवाह के एग्जामिनेशन इन चीफ जो है वो हलफ पर दिया गया है और उसको दुरुस्त तस्वर किया जाएगा, और उसका बयान उस वक़्त तक दुरुस्त तस्लीम किया जाएगा ख्वाह उसने अपनी ही पार्टी के खिलाफ वो बयान दिया है, जब तक उसको गलत साबित ना किया जाए, क्योंकि बरहलफ उसने एग्जामिनेशन इन चीफ दिया है। बिल्कुल इसी तरह किसी गवाह के बयान पर अगर एतराज़ ना उठाया गया तो बयान हलफ पर दिए जाने की बिना पर अदालत ये प्रज्यूम कर लेगी, लॉ ऑफ प्रिजम्पशंस
قانون شہادت آرڈر میں ساتھ ساتھ چلتے ہیں، لا آف ایویڈنس میں ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اور اس کے اوپر باقاعدہ انڈین لاز کے اوپر لا آف پریزمپشنز پہ بہت زیادہ کام ہوا ہے. اس پہ انشاءاللہ ہم بات کریں گے. اور پاکستان میں بھی مختلف جو لوگ ہیں انہوں نے اس پہ لا آف پریزمپشنز کے اوپر کہ جوڈیشل پریزمپشنز کس طرح سے جو ہے وہ ایک جوڈیشل مائنڈ اس کو پرزیوم کرے گا، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے اور باقاعدہ ایک سیریز اس پہ بھی چلائیں گے. تو اس میں وکلاء کی یہ مہارت سمجھی جاتی ہے کہ وہ گواہ کا بیان کرواتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ اس کا گواہ اس کے مفاد کے برعکس تو کچھ نہیں کہہ رہا. ذرا سا بھی شبہ ہو جائے وکیل صاحب کو تو گواہ جو ہے اپنے ہی فریق کے خلاف بات کر گیا ہے. یہ جو بات ایگزامینیشن ان چیف میں وکیل کو چاہیے کہ وہ دیکھے کہ جو گواہ نے بیان دیا ہے ایگزامینیشن ان چیف میں وہ اس کی پارٹی کے انٹرسٹ کے خلاف ہے یا اس کی پارٹی کے موقف کو درست ثابت کرنے میں رکاوٹ پیش کر رہا ہے یا وہ مخالف پارٹی کے موقف کو تائید کر رہا ہے اور جس پارٹی نے اس کو پیش کیا ہے اس کے موقف کی تردید کر رہا ہے. تو یہ بات فوری طور پر زبانی یا ان دا ریٹن سٹیٹمنٹ فوری طور پر عدالت میں زبانی طور پر بھی وکیل صاحب یا فوری طور پر اپلیکیشن لکھ کر عدالت جو ہے ٹرائل کورٹ جو جوڈیشل پروسیڈنگ چلا رہی ہے ان جج صاحب کے نوٹس میں لائے اور تاکہ وکیل کے چپ رہنے سے گواہ کا موقف کہیں درست تسلیم نہ کر لیا جائے. فوری طور پر جج صاحب کو کے نوٹس میں وکیل صاحب لے آئیں اور اس پہ خاموشی اختیار نہ کریں. یاد رکھیے گا اس کے اوپر لینڈ مارک ججمنٹ جو پڑھنے والی ہے 1985 PCRLJ پیج ہے 713 اور 1985 PCRLJ پیج ہے 2375. 1985 PCRLJ پیج ہے 723 ہے اور 1987 KLRCRC پیج ہے 54. اب اگر کوئی گواہ اپنے پیش کرنے والے فریق کے مفاد کے خلاف بیان دیتا ہے اور وہ فریق اس پر اعتراض نہیں کرتا، گواہ ہوسٹائل ہو گیا ہے لیکن وکیل صاحب چپ، وکیل صاحب کا دھیان کہیں اور ہو، ویجیلنٹ ہونا چاہیے ایک وکیل کو، تو گواہ کے بیان کا فائدہ بیچارہ وہ پارٹی جس کی موقف کی تائید میں وہ پیش ہوا ہے لیکن اس کے موقف کی تردید میں وہ بیان دے کے جا رہا ہے اور وکیل چپ سمن بکمن ہو کے کھڑا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کیا بیان دے رہا ہے. اگر وہ ویجیلنٹ ہوگا فوری عدالت کے نوٹس میں لائے گا، اگر ویجیلنٹ نہیں ہوگا میری طرح سست مزاج بندہ ہوگا چپ کر کے بیٹھا رہے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا. دین چونکہ وہ خاموش رہا ہے، وکیل کا خاموشی جو ہے وہ پارٹی کا بیڑا غرق کر دے گی. اور اگر وہ اعتراض نہیں کرتا تو گواہ کے بیان کا فائدہ مخالف پارٹی اٹھا گئی اور وہ جو اپنے تائید میں اس گواہ کو لے کے آیا ہے اس کا موقف کا بیڑا غرق کر دیا ہے. بلکہ فریق مخالف کا یہ حق بن جاتا ہے کہ اگر کوئی بات اس کے حق میں پیش کی جا رہی ہے تو اس کو فائدہ اس کو مل جائے گا، کیونکہ قانون کی نظر میں گواہ کو پیش کرنے والا فریق اگر اپنے گواہ کے اپنے خلاف دیے گئے بیان پر اعتراض نہیں کرتا تو قانون جوڈیشل پروسیڈنگز کے اندر اس بات کو قیاس کر لے گا، پرزیوم کر لے گا کہ گواہ اس کی مرضی کے مطابق بیان دے رہا ہے. یعنی یہ بندہ لایا اپنے موقف کی تائید میں تھا، تردید میں بیان آ رہا ہے، خاموش ہو گیا، اعتراض نہیں کر رہا ہے، سمجھا جائے گا کہ اس کی مرضی سے یہ بیان دیا جا رہا ہے. اور اس کا اعتراض نہ کرنا گویا اس بات کے مترادف ہے کہ وہ خود چاہتا ہے کہ یہ یہی بیان دے اور اس فریق کے اوپر اسٹاپل لاگو ہو جائے گا. اور اس بات کا فائدہ مخالف فریق اٹھائے گا. اس لیے جس طرح سے کراس ایگزامینیشن کرنے والے وکیل صاحب کو اپنے فن میں محتاط ہونا چاہیے، ویجیلنٹ ہونا چاہیے، اسی طرح
گواہ کا بیان کروانے والا وکیل صاحب یا جو پارٹی ہے اس کو چاقو چوبند ہونا چاہیے کہ آیا اس کا گواہ جس کو اپنے موقف کی تائید میں عدالت میں پیش کر رہا ہے کہیں اس کے مفاد کے خلاف تو نہیں جا رہا، یا مخالف فریق کو کہیں فیور تو نہیں کر رہا کہ اندر کھاتے کوئی راتوں رات نہیں مل گیا ان سے۔ اگر کہیں بھی اس گواہ کی جانبداری کا علم ہو تو اس کو چاہیے کہ زبانی یا ریٹن فارم میں فوری طور پر عدالت سے اس بات کی صدا کرے کہ اس گواہ کو منحرف قرار دلے دیا جائے اور حالات و واقعات کے مطابق اس کو ہاسٹائل وٹنس ڈکلیئر کروائے اور اس پر جرا کرے، اس کے بیان کو فوری طور پر جو ہے وہ غیر معتبر قرار دے۔ یہ نہ ہو کہ اس کے بیان اس پارٹی کا بیڑا غرق کر دے۔ اور جب کسی گواہ کے بیان میں جانبداری نظر آئے، عدالت اسے منحرف قرار دے تو عدالت اسی فریق کو منحرف گواہ پر کراس ایگزامینیشن کا حق دے اور اسے مخالف فریق کا گواہ سمجھتے ہوئے وہ پارٹی اس پر کراس ایگزامن کرے گی اور اس کو عدالت کی نظر میں غیر معتبر قرار لایا خود ہی ہے، لیکن وہ بندہ آستین کا سانپ نکلا، اس کے موقف کا بیڑا غرق کیا، اس کے کیس کا بیڑا غرق کرنے کی کوشش کی، تو اب اس کا فرض، اس کا حق بن جاتا ہے کہ اس پہ کراس کر کے اس کو عدالت کی نظر میں غیر معتبر قرار دلوائے۔ اور کراس ایگزامینیشن کے دورانیے میں اس منحرف گواہ پر لیڈنگ کویسچنز بھی کیے جا سکتے ہیں۔ مثلا لیڈنگ کویسچن عام طور پہ ہم کیا کرتے ہیں، جب گواہ منحرف ہو گیا ہے ہم کراس ایگزامینیشن کر رہے ہیں اور لیڈنگ کویسچنز ہم کس طرح سے کریں گے۔ مثلا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ مخالف فریق سے مل گئے ہیں، مخالف فریق نے آپ کو رشوت دے کر یہ بیان میرے خلاف، میرے ہی گواہ ہوتے ہوئے میرے ہی خلاف بیان دینے کے لیے آپ کو مجبور کیا ہے۔ یہ سوال ہم لیڈنگ کویسچن کرتے ہیں کہ آپ نے گریٹیفیکیشن مخالف فریق سے لیے اور مخالف فریق کو فائدہ دینے کے لیے آپ نے میرا گواہ ہوتے ہوئے ہی اس کے حق میں بیان دے دیا اور میرے موقف کی تردید کر دیا۔ ہم یہ بھی لیڈنگ کویسچن کرتے ہیں کہ آپ نے مخالف فریق سے کوئی مفاد حاصل کیا اور اس کے حق میں بیان دے دیا۔ آپ یہ بھی لیڈنگ کویسچن کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے فریق کو نقصان پہنچانے کے لیے، پرانا بدلہ لینے کے لیے، یہ نقصان پہنچانے کے لیے آپ نے اپنے ہی فریق کے موقف کی تردید کر دی ہے۔ لیڈنگ کویسچن میں ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں منحرف گواہ کو کہ آپ نے اصل حقائق کو چھپا کر غلط بیانی سے کام لیا ہے، وہ کہے گا نہیں، لیکن لیڈنگ کویسچن میں لازمی اس بات کو پٹ کریں۔ اس کے بعد ہم لیڈنگ کویسچن میں یہ بھی منحرف گواہ سے کہتے ہیں کہ آپ نے پہلے عدالت میں جو فلاں تاریخ کو بیان دیا تھا، اب آپ اس بیان کے برعکس بیان دے رہے ہیں۔ پہلے آپ نے 161 میں یہ بیان دیا تھا، فلاں عدالت میں آپ نے یہ دیا تھا، لیکن اب آپ یہ بیان دے رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا جب یہ لیڈنگ کویسچن آپ نے کرنا ہے کہ پرانے کسی سابقہ کسی بیان کے ساتھ اس کو کنٹراڈکٹ کرنا ہے، اس کے بیان کو، کہ پہلے 161 کی سٹیٹمنٹ میں یا فلاں عدالت میں یا فلاں پروسیڈنگز میں آپ نے منحرف گواہ کو آپ نے کہنا ہے کہ آپ نے فلاں جگہ پہ فلاں تاریخ کو یہ بیان دیا تھا، اب آپ اس کے برعکس بیان دے رہے ہیں۔ تو دین ایک اہم کام کرنے والا ہے کہ جو اس کا سابقہ بیان ہے جو اس نے پہلے دیا تھا، اس کی کاپی اس منحرف گواہ کو، اس ہاسٹائل وٹنس کو کنفرنٹ کروائیں، اس کو لازمی طور پر دکھا کے اس کو کنفرنٹ کروائیں تاکہ کنفرنٹ ہو جائے اور اس کا فائدہ آپ کو مل جائے اور منحرف گواہ جو ہے وہ اس کا عدالت کی نظر میں وہ اس کا معاملہ شیٹر ہو جائے۔ یہ بات 1996 SCMR پیج 101 میں بھی یہ بات ڈسکس کی گئی تھی۔ تو دوستو اس حوالے سے شہادت جو ہے جوڈیشل پروسیڈنگز کی روح کا درجہ حاصل کر گئی ہے، اور اس کے بغیر جس طرح سے جسم
بغیر روح کے مردہ ہے. ایک جوڈیشل پروسیڈنگ شہادت کے بغیر اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اس پہ ہم بات چیت کرتے رہیں گے. بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.